बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे हाथ में एक किताब है, इसका उन्वान है कसूर तारीख़ के आईने में। ये किताब असल में तारीख़ी दस्तावेज़ है कसूर की, उस तारीख़ और सक़ाफ़त की जो तसलसल है 500 साल क़ब्ल मसीह से लेकर आज तक का। इसे लाहौर से एक इदारा है, लाहौर शनासी पब्लिकेशन, उसने शाये किया है। तवश्शुदा कीमत इसकी 1800 रुपये है, लेकिन ये लोग बजाय दुकानों के बराह रास्त शायकीन कुतुब को घरों पर फराहम कर रहे हैं, और इसकी कीमत उन्होंने सिर्फ 1000 रुपये रखी है बजाय 1800 रुपये के। 100 रुपये इस पर डाक खर्च है। असल में इस किताब की ज़रूरत इसलिए पेश आती है कि मीडिया लोगों को सफ़ेद दीवार के बारे में तो कुछ नहीं बताता, मगर उस पर जो काले दाग हैं उसे खूब उछालता है। कसूर का नाम जहन में आते ही हमारे जहन में वो 285 मासूम बच्चे आते हैं जिन्हें एक मुनज़्ज़म गिरोह मुनज़्ज़म तरीके से ज़्यादती का निशाना बनाने के बाद उनकी वीडियो बनाता था, घर वालों को ब्लैकमेल करता था, और वो वीडियो आपको मालूम है कि डार्क वेब पे भेज दी जाती थी। इसके बाद फिर आपको मालूम है कि कसूर के अंदर ही एक हादसा हुआ था ज़ैनब का, और जिसके साथ जो ज़्यादती हुई और जो कत्ल हुआ उसने पूरे मुल्क को हिला के रख दिया था। बहुत दावे किए गए थे कि अब आइंदा कोई ऐसा वाक़या होने नहीं देंगे, मगर उसके बाद फिर भी वो सिलसिला जारी रहा, और कसूर में अक्सर मसले हुए फूलों की तरह बच्चों की लाशें मिलती हैं। कसूर के चेहरे पर बदनामी की इस गर्द में छुपा उसका उजला उजला चेहरा नज़र नहीं आता है, और अगर हमें कुछ झलक नज़र आती है तो इस किताब में, जिसका नाम है कसूर तारीख़ के आईने में, जो बहुत मोहब्बत और मेहनत के साथ लिखी गई है। इस पर बहुत तहक़ीक़ की है जनाब ज़फ़र साहब ने। किताब के मुसन्निफ़ जनाब अमजद ज़फ़र साहब, कसूर से इनका ताल्लुक़ है। ये अगस्त 1986 में पैदा हुए, और तारीख़ के मौज़ू से इनको बहुत ही गहरी दिलचस्पी है। अमजद ज़फ़र साहब ने 2015 में पंजाब यूनिवर्सिटी से तारीख़ के मज़मून में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। तालीमी ज़िंदगी के साथ ही वो भरपूर अमली ज़िंदगी में भी दाखिल हुए, और पाकिस्तान यूथ पार्लियामेंट के मेंबर रहे। सिंगापुर में उन्होंने एशिया यूरोप यूथ फोरम में पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी की। तारीख़ से दिलचस्पी के बायस उनके तहक़ीक़ाती मज़ामीन अक्सर शाये होते रहे। इनकी अब तक 4 किताबें आ चुकी हैं, जिसमें कसूर तारीख़ के आईने में जो मेरे हाथ में है, और इसके अलावा आर्काइव ऑफ कसूर तो अभी 2023 में शाये हुई। इससे कबल सन 2015 में उनकी किताब शाये हुई थी, जिसका नाम था माई लास्ट 15 डेज़ मेमोरी विद माई फादर। अमजद ज़फ़र साहब की जो असल किताब जिसने उन्हें शोहरत दी वो 2012 में शाये हुई थी, और उसका नाम था मॉर्निंग टी नेवर रीच कसूर। ये 1965 की जंग के बारे में थी, और उस तनाज़ुर में लिखी गई जब हिंदुस्तान की फ़ौज को टारगेट दिया गया और वो पूरी क़ुव्वत से आई। उनका मिशन सिर्फ एक था, कसूर में सुबह की चाय पीनी है और दोपहर का खाना लाहौर जमखाना में। लेकिन खुद कसूर ही में जो उनको फिर टफ टाइम मिला, उसका पूरा जिक्र इसके अंदर मौजूद है, और वहाँ पे उनको काफ़ी हज़ीमत उठानी पड़ी। पाकिस्तानी फ़ौज ने ये किया कि ज़ाहिरा पसपाई का झांसा देकर उनको अंदर की तरफ लेकर आए, और फिर राहीवाल एक गाँव है वहाँ पे उन्होंने ऐसे घेरा कि न सिर्फ ये कि उनके जो सेकंड इन कमान थे मेजर मिल्कियत सिंह, उनको और 14 हिंदुस्तानियों को कैद बनाया, बल्कि 60 से ज़्यादा हिंदुस्तानी हलाक भी हुए। और जब वो भागे तो फिर ऐसा भागे कि कसूर क्या, वो खेमकरन भी छोड़ के भाग गए। खेमकरन पे पाकिस्तान ने कब्ज़ा कर लिया। फिर वहाँ के रेलवे स्टेशन के पस मंज़र में जनरल मूसा की जब तस्वीरें आईं तो हिंदुस्तान को बैनुल अक़वामी तौर पर काफ़ी हज़ीमत उठानी पड़ी। खेमकरन की जंग में इस किताब के मुताबिक मेजर ज़ियाउर रहमान भी शरीक थे, जो बाद में बांग्लादेश की आज़ादी के बाद बांग्लादेश के सदर बने। ये तमाम तफ़सीलात आपको इस किताब में मिलेंगी। खेमकरन के मार्के के बारे में इस किताब में इसलिए भी काफ़ी तफ़सील दी गई थी कि अमजद ज़फ़र साहब के दादा वो भी खेमकरन की जंग में शहीद थे। उनका नाम मोहम्मद सलेमान था। शदीद ज़ख्मी हुए शहीदों की उसमें लाश में पड़े थे कि अचानक उस पे जनरल मूसा और अय्यूब खान जब देखने गए तो उनकी नज़र पड़ी कि ये आदमी अभी ज़िंदा है, तो फ़ौरी तौर पर उन्हें अपनी बोतल से पानी पिलाया और हेलीकॉप्टर में लाहौर भेजा। अस्पताल में रहे, 4 महीना अस्पताल में रहे। घर वालों को कुछ पता नहीं था, घर वाले समझे शहीद हो चुके हैं। उनकी गायबाना नमाज़ जनाज़ा पढ़ ली गई। आज भी कसूर के कब्रिस्तान में ब्रिगेडियर एहसन रशीद, शामी, कर्नल हबीब, कर्नल ग़ुलाम हुसैन, मेजर जाहिद, मेजर सुल्तान, असद जान, मेजर हनीफ, कैप्टन नसीम हयात और लेफ्टिनेंट मुनीर समेत पाक फ़ौज के उन 55 बहादुर शहदा के मज़ार मौजूद हैं जिन्होंने वतन की हिफाज़त की खातिर अपनी जानें दे दी।
پاکستانی فوج کا قصور میں صلاحیتوں کا دوبارہ اظہار ہوا 1971 کی جنگ میں، جب لیفٹیننٹ کرنل حبیب احمد صاحب کی قیادت میں پاکستانی فوج نے حسینی والا سیکٹر میں فتح حاصل کی، اور ہندوستانی فوج کے غرور کی علامت یعنی اس کے فوجی قلعے قصر ہند پر قبضہ کر کے پاکستانی پرچم لہرا کے پوری دنیا میں اس کی تصاویر بھیج دیں۔ اس مارکے میں بھی پاکستان کے 67 سپاہی شہید ہوئے تھے۔ بھارت کے تمام حملے قصر ہند پر دوبارہ قبضہ کرنے کے لیے بھارت بار بار کوشش کرتا رہا، مگر انہیں تمام کوششیں ناکام بنا دیں۔ لیکن بعد میں جنگ بندی کے ایک معاہدے کے بعد قصر ہند کا قلعہ اور حسینی والا ہندوستان کو واپس کر دیا گیا۔ خیال رہے کہ حسینی والا پاکستان نے ایک معاہدے کے نتیجے میں 2 مرتبہ ہندوستان کو دیا۔ پہلی مرتبہ اس نے 1961 میں دیا اس کتاب کے مطابق، جب ایک معاہدہ ہوا تھا جس کے نتیجے میں پاکستان کو فیروز والا سیکٹر کے 12 دیہات ملے تھے، اور پاکستان نے حسینی والا، جس کی ہندوستان کے لیے اس لیے بھی اہمیت تھی کہ وہاں پہ ان کے جنگ آزادی کے بہت سے ہیروؤں کی یادگاریں اور مزار تھے، جس میں بھگت سنگھ بھی شامل تھے، تو لہٰذا حسینی والا کے بدلے اس نے 12 گاؤں اور فیروز والا کے سیکٹر میں دیا تھا۔ تو پہلی بار ہم نے دیا 1961 میں، اور دوسری بار ہم نے دیا 1973 میں جب جنگ بندی کا معاہدہ ہو گیا۔ اس کتاب میں امجد ظفر صاحب کی تحقیق کے مطابق قصور کا پاکستان کی سیاست پر بڑا گہرا اثر رہا ہے۔ قصور کے جو سیاستدان قومی سطح پر بہت جنہوں نے شہرت حاصل کی، ان میں جناب ملک معراج خالد صاحب، معین قریشی صاحب، ملک محمد اکھائی، سردار آصف احمد علی، میاں خورشید محمد قصوری، سردار محمد عارف نقئی، رانا محمد اقبال، رانا پھول محمد، سردار حسین، احمد رضا قصوری، محمد احمد قصوری، مولانا محی الدین لکھوی وغیرہ شامل تھے۔ قصور کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ یہاں پر پیپلز پارٹی نے جنم لیا۔ جو لاہور میں جو کنونشن ہوا تھا، جس میں اعلان ہوا تھا، اس سے پہلے اس کتاب کے مطابق قصور میں جناب محمد رضا قصوری صاحب کے گھر پہ اجلاس ہوا تھا۔ بھٹو صاحب آئے تھے، اس میں رشید صاحب آئے تھے اور اس آئے تھے، جہاں پہ یہ خط و خال طے کیے گئے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کو بنانے کے لیے۔ تو قصور نے پیپلز پارٹی کو بنانے میں بڑا کردار ادا کیا، لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ وہی قصور پھر پیپلز پارٹی کے لیے مشکلات کا باعث بنا، جب محمد رضا قصوری صاحب کو قتل کیا گیا، اور جس پر احمد رضا قصوری ان کے بیٹے نے اس کیس کو لڑا، اور آخر کار بھٹو صاحب کو اس کیس میں پھانسی کی سزا دے دی گئی۔ مجھے جو اس کتاب کی خاص بات نظر آئی وہ یہ تھی کہ اس کے اندر بہت سے ایسے واقعات ہیں جو عام طور پر ہمارے علم میں نہیں آتے ہیں۔ مثلاً تحقیق کے بعد امجد ظفر صاحب نے اس خیال کا اظہار کیا ہے کہ جلیان والا باغ کے اندر جو 12 اپریل کو قتل عام ہوا، وہ دراصل 11 اپریل کو قصور میں ہونے والے ان فسادات کا رد عمل تھا، جس میں کئی انگریز افسران کو قتل کیا گیا، ان کی بیویوں کی عزت لوٹی گئی اور سرکاری املاک جلائی گئی۔ قصور تاریخ کے آئینے میں یہ ایک بہت ہی عمدہ کتاب اس لیے بھی ہے کہ یہ 17 ابواب پر مشتمل ہے، جو 500 سال قبل مسیح سے لے کر آج تک کے قصور کے ہر دور کا تفصیلی جائزہ لیتی ہے، چاہے وہ سلاطین دہلی کا دور رہا ہو یا مغلیہ سلطنت کے زوال کا۔ انگریزوں اور سکھوں کے باہمی تعلقات پر بہت اچھی معلومات آپ کو ان سے ملیں گی۔ اس دور کا بھی ذکر ملے گا جب قصور کی خالصہ فوج انگریزی فوجیوں کے ساتھ مل کر کابل پر چڑھائی کرنے گئی تھی، اور اس دور کا بھی جب انگریزوں نے پنجاب کو بزور شمشیر سکھوں سے چھینا۔ قصور سکھوں کی طاقت کی علامت تھا۔ اس سے سمجھیے اس بات کو کہ 1947 میں جب پاکستان آزاد ہوا تو اگرچہ آبادی کے تناسب کے لحاظ سے سکھوں کی آبادی تیسرے نمبر پہ تھی، لیکن قصور کے 70% رقبے کے مالک سکھ تھے۔ اس کتاب کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ ہر باب کے اختتام پر اپنی تحریر کے تمام مآخذ جناب ظفر مجید صاحب نے بیان کر دیے ہیں، ان تمام مضامین اور کتابوں کے حوالے دے دیے ہیں، ورنہ تو اس دور میں لوگ فیس بک کی مدد سے پوسٹوں کو کٹ پیسٹ کر کے تحقیق کا نام دیتے ہیں، اور بہت تیر مارا تو ویکیپیڈیا کو اٹھا کے کٹ پیسٹ کر دیا، جو مستند حوالہ کبھی نہیں ہے۔ اگر آپ کو پاکستان کی تاریخ سے اور سیاسی تاریخ سے دلچسپی ہے تو یہ کتاب آپ کی لائبریری میں ہونی چاہیے۔ اس کتاب کا مکمل احاطہ کرنا میرے لیے اس مختصر وقت میں ممکن نہیں، لیکن میں نے چند خاص باتیں آپ کو بتا دی ہیں۔ میں چاہوں گا کہ آپ یہ کتاب خود خریدیں، کیونکہ یہ تاریخ صرف قصور کی نہیں، یہ تاریخ ہے پاکستان کی۔ یا چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔